अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं उमैर तारिक। नाज़रीन, जब से अमेरिका ने वेनेज़ुएला में ऑपरेशन करते हुए सदर और इनकी अहलिया को गिरफ्तार किया है, दुनिया में एक बार फिर से तहलका मचा हुआ है कि मशरिक़ वस्ता के बाद अमेरिका ने पहली बार अपने ही खित्ते का यानी कि लातीनी अमेरिका का रुख किया है और वेनेज़ुएला के सदर और इनकी अहलिया को रात को सोते हुए ठीक उसी तरह गिरफ्तार किया गया। एक खुफिया ऑपरेशन किया गया जिस तरह उसामा बिन लादेन के ख़िलाफ़ ऑपरेशन किया गया था। लेकिन यहाँ पर सवाल जो है वो ये है कि उसामा बिन लादेन को अमेरिका जो है वो एक आलमी दहशतगर्द करार देता था। उसके लिए जो है वो पाकिस्तान के ऊपर हेलीकॉप्टर भेजकर एक खुफिया ऑपरेशन किया गया। लेकिन ये जो वेनेज़ुएला में किया गया है ऑपरेशन, ये जदीद दुनिया का ख़ास तौर पे दूसरी जंग अज़ीम के बाद, जब से आप कह लें कि दुनिया ने कहीं ना कहीं अमन देखना शुरू किया, मुल्कों की सूरत में दुनिया का एक नया वजूद आया, तो आप कह लें कि ये एक पहला वाक़या है जब किसी मुल्क के सदर को, जो ख़ास तौर पे है अमेरिका ने, इस तरह से जहाज़ भेज कर वहाँ पर ऑपरेशन किया और सदर और उनकी अहलिया को सोई हुई हालत में घसीट कर जो है वो सदारती महल से बाहर निकाला गया और फिर उनको जहाज़ में सवार करके अमेरिका मुंतकिल किया गया। और अब इनके ख़िलाफ़ जो मुकदमात हैं वो अमेरिका की अदालत में चलेंगे और आज इन दोनों को जो है वो न्यूयॉर्क की अदालत में पेश भी किया जाएगा। तो इस सूरत हाल के ऊपर जो है वो अब दुनिया अपना मुस्तकबिल क्या देख रही है, ख़ास तौर पे रूस और चाइना आप कह लें कि ज़्यादा नज़दीक आना शुरू हो गए हैं इसके बाद। और फिर जो सबसे बड़ा सवाल है कि अमेरिका के अपने इत्तेहादी अब ये सवाल उठाना शुरू हो गए हैं कि अगली बारी किसकी होगी और अब दुनिया का मुस्तकबिल क्या होगा। लेकिन आज ये भी बात करेंगे कि क्या ये जो अटैक है, जैसे दुनिया में बातें हो रही हैं कि वेनेज़ुएला के आप कह लें कि तेल के ज़खायर के ऊपर कब्ज़ा करने के लिए ये जंग है, ये हमसाया मुल्क भी है अमेरिका का और ये हमला भी इसीलिए किया गया, और दूसरा इसमें अमेरिका ने क्या जवाब पेश किया हमले का। तो आज जो है वो इन तमाम चीज़ों के ऊपर नज़र डालेंगे। लेकिन सबसे पहले बात कर लेते हैं कि आखिर वेनेज़ुएला के हवाले से जो बात की जा रही है कि वहाँ पर तेल के बहुत बड़े ज़खायर हैं, तो वेनेज़ुएला के पास आखिर तेल के कितने ज़खायर हैं। अच्छा जी, दुनिया में अमन के आलमी नाम के ख्वाहां सदर ट्रंप इस वक्त दुनिया के अमन के खुद ही आप कह लें कि उसको तबाही के धाने पर ले आए हैं। अमेरिका की जानिब से वेनेज़ुएला पर हमले और सदर और इनकी अहलिया को बग़ैर किसी मज़ाहमत के अमेरिका मुंतकिल करने पर दुनिया भर की जो तवज्जो है वो इस मुल्क पर अचानक मरकूज़ हो गई है, जो कि तेल की दौलत से मालामाल है। अल जज़ीरा की एक रिपोर्ट के मुताबिक ये मुल्क जो है वो स्याह सोने यानी कि तेल के एक अजीम समुंदर पर बैठा हुआ है और अदादो शुमार के मुताबिक 2023 तक वेनेज़ुएला के तस्दीक शुदा तेल के ज़खायर तकरीबन 303 अरब बैरल थे और ये मिकदार सऊदी अरब, ईरान और कनाडा जैसे बड़े ममालिक से भी ज़्यादा है। और अमेरिका के मुकाबले में देखा जाए तो वेनेज़ुएला के पास तकरीबन अमेरिका से 5 गुना ज़्यादा तेल है और ट्रंप ये बयान दे चुका है ऑलरेडी कि वेनेज़ुएला का इंतज़ाम भी अब अमेरिका के कंट्रोल में होगा और यहाँ अब अमेरिकी तेल निकालने वाली कंपनियां ही काम करेंगी। अच्छा जी, तो ये जो बयान था उसके बाद ये कहीं ना कहीं चीज़ जो है वो आप कह लें कि साबित हो गई है कि ट्रंप जो है वो चाहता है कि जो तेल का इंतज़ाम है पूरी दुनिया का वो उसके हाथ में हो, और जाहिर है कि वो रूस के ऊपर भी पाबंदियां लगा रहा है। अमेरिका का जो इंडिया के साथ मामला है टैरिफ का, वो हमेशा से हम देखते आए हैं कि इसी चीज़ के ऊपर फंसता है कि वो रूस से तेल नहीं ख़रीदेगा और अगर जो है वो इंडिया रूस से तेल ख़रीदेगा तो अमेरिका उसके ऊपर मज़ीद टैरिफ आयद करेगा। तो ये जो सूरत हाल है आपको देखने में कहीं ना कहीं ये नज़र आती है उस तरफ जाती हुई कि अमेरिका जो है वो अब बराह रास्त उसमें पहली ये बात है कि कोई ढकी छुपी चीज़ नहीं है, किसी मुल्क को जो है वो दहशतगर्द करार देकर उसके ऊपर हमला नहीं किया गया, बल्कि छोटी मोटी वजूहात पेश करके। और वजूहात जो अमेरिका ने पेश की वेनेज़ुएला के ऊपर हमला करने की ट्रंप ने, वो ये थी जी कि यहाँ पर इसके जो सदर हैं वो आप कह लें कि सरपरस्ती करते हैं ड्रग कार्टेल की, जो कि आप कह लें कि लातिनी अमेरिका का एक बहुत बड़ा मसला है। ये सिर्फ वेनेज़ुएला का मसला नहीं है बल्कि दीगर जो आप कह लें कि ममालिक हैं जिसमें मैक्सिको भी है, ब्राज़ील भी है, क्यूबा भी है, तो ये यहाँ का एक बड़ा मसला है। तो ये अमेरिका ने सबसे पहले इसका जवाब बनाया और दूसरा ये बनाया जी कि वहाँ पर क्योंकि हालात ठीक नहीं हैं और ये जो यहाँ पर सदर हैं
یہ جمہوری طریقے سے منتخب نہیں ہو کر آئے، عوام ان کے خلاف ہے اور یہ اپنے ملک میں امن و امان کو برقرار رکھنے میں ناکام ہو چکے ہیں، جس کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ امریکہ کی بارڈر کی طرف شفٹ ہونا شروع ہو گئے ہیں اور یہ دباؤ بڑھا رہے ہیں کہ لوگ جو ہیں یعنی کہ امیگرینٹس کی صورت میں امریکہ میں داخل ہوں وینزویلا کے۔ تو یہ جواز جو ہے وہ پیش کیا ہے صدر ٹرمپ نے حملے کا۔ لیکن باقی میں نے آپ کو بتا دی صورتحال کہ وینزویلا کے پاس اس وقت کتنے ذخائر موجود ہیں، یعنی کہ امریکہ سے 5 گنا زیادہ جو تیل کے ذخائر ہیں وہ وینزویلا کے پاس ہیں، اور ظاہر ہے کہ وہاں پر سیاسی عدم استحکام ہے اور اسی طرح سے باقی بھی مسائل ہیں انتظامی، جس کی وجہ سے آپ کہہ لیں کہ جو وینزویلا ہے وہ خود اپنے تیل کے ذخائر کے اوپر اس طرح سے کام کرنے میں ابھی تک کامیاب نہیں ہو سکا، اور ٹرمپ نے یہ خود بھی بیان دے دیا ہے کہ اب امریکی کمپنیاں ہی وہاں پر جا کر تیل نکالے گی، امریکی کمپنیاں ہی انتظامات سنبھالیں گی وہاں پر جا کر۔ لیکن یہ جو وجوہات امریکہ کی طرف سے پیش کی جا رہی ہیں، کیا یہ کافی تھی کہ کسی ملک کے صدر کو اور ان کی اہلیہ کو رات کو ان کے بستر سے گھسیٹ کر اپنے ملک میں لایا جائے، اور پھر میڈیا کے سامنے جو تصاویر جاری کی گئیں جس میں صدر کو ہتھکڑیوں میں دکھایا گیا اور ان کی اہلیہ روتے ہوئے ان کے ساتھ چل رہی تھی؟ سوال یہ ہے کہ یہاں پر یہ بھی ہے کہ اقوام متحدہ کہاں ہے؟ تو اقوام متحدہ بھی یہی ہے، لیکن یہ انسان اور دنیا کی تاریخ ہے کہ طاقت کے لیے کوئی قانون نہیں ہوتا، اور یہاں پر یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ جب طاقتور بھوکا ہوتا ہے تو وہ کمزور کو ٹکرے مارتا ہے۔ امریکہ کی آپ کمزور ہوتی ہوئی معیشت، تیل اور معدنیات کے ذخائر پر قبضے جو ہے وہ اس چیز کی واضح مثال ہیں کہ وہ اپنے سب سے بڑے دشمن روس کے سامنے گھٹنے ٹیک چکا ہے اور اپنے اتحادی یوکرین کو دباؤ میں لا رہا ہے کہ وہاں امن اس شرط پر قائم ہوگا جب امریکہ کی ڈیمانڈ یا شرائط کے مطابق وہ اپنی قیمتی معدنیات تک اس کو رسائی دے گا۔ تو دیکھنے میں یوں ہی لگتا ہے جی کہ ورلڈ وار 2 سے لے کر اب تک سپر پاور کا ٹائٹل رکھنے والے امریکہ کو اب اس ٹائٹل کو برقرار رکھنا مشکل ہوتا جا رہا ہے، اور جب طاقتور کو اپنی شکست نظر آتی ہے تو وہ اپنے ہی بنائے ہوئے قانون بھی بھول جاتا ہے، کیونکہ حالیہ حرکت کے بعد یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ ٹرمپ نے مشرق وسطیٰ سے ابھی تک کچھ نہیں سیکھا، کیونکہ 25 سال سے وہ افغانستان، عراق، ایران، شام، لیبیا اور فلسطین میں ناکامی حاصل کر رہا ہے، اور اس کے بعد اب امریکہ نے اپنے ہی ہمسائے میں ایک محاذ کھول دیا ہے جو کہ امریکہ کے امن پر ایک بڑا سوال ہے۔ اور افغانستان میں آپ کہہ لیں کہ کئی سال کی طویل جنگ کے بعد جہاں اسے کچھ حاصل نہیں ہوا، آج تیل کے ذخائر کے لیے وہ وینزویلا کی خود مختاری پر اس نے جو حملہ کیا ہے، ایک بار پھر پوری دنیا کے امن کو خود ہی امریکہ نے غیر مستحکم کر دیا ہے۔ اچھا جی، جو سب سے اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ دنیا جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ جدید دنیا کی ایک منفرد تاریخ ہوگی یہ واقعہ کہ ایک ملک کے صدر اور اس کی اہلیہ کو رات کے وقت اس کے محل سے گرفتار کیا گیا، پھر انہیں عدالت میں پیش کیا گیا۔ تو اب یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ امریکہ کو کسی ملک پر حملہ کرنے کے لیے جواز کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر کسی ملک میں امریکہ کی منچاہی حکومت نہیں ہے یا وہاں کا حکمران امریکہ کے مفاد کے سامنے نہیں جھکے گا تو اب کوئی خفیہ سفارتکاری نہیں ہوگی یا سیاسی تبدیلیوں کے لیے کوئی توڑ جوڑ نہیں ہوگا، بلکہ اندرونی سازشوں کی بھی ضرورت نہیں رہے گی، بلکہ امریکہ براہ راست حملہ کرے گا، وہاں کی وزیر اعظم یا صدر کو جو ہے وہ گرفتار کرے گا، اس کا کیس امریکہ میں چلے گا۔ تو یہ صورتحال ہے جی اس وقت کہ امریکہ جو ہے وہ اب بے لگام ہو چکا ہے، لیکن اس کے لیے اب دنیا جو ہے وہ اپنے اپنے مستقبل کے بارے میں سوچ رہی ہے۔ جیسے میں نے پہلے کہا کہ روس اور چائنا اس حوالے سے بڑے کنسرنز رکھتے ہیں، باقی جو اتحادی ملک ہیں امریکہ کے وہ خود بھی اس کے اوپر بات کر رہے ہیں کہ امریکہ نے یہ جو حرکت کی ہے تو اس کے بعد اگلا نمبر کس کا ہوگا۔ اس حوالے سے آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، دیکھتے رہیے گا نیوز الرٹ۔